तुम मतलब तुम द्राय पास वनकि वो तुम अस नश नजर मतलब सर फेल गए त्रे किताब आई रिपेयर इंग्लिश एजुकेशन तो उर्दू फेल इंग्लिश उर्दू एजुकेशन पॉलिटिकल कश्मीर प्रिज्म में आपका खैर मकदम, मैं हूं शाहिन क्यूम मलिक। हाल ही में जम्मू और कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की जानिब से 10वीं और 12वीं जमात के इम्तहान के नतज सामने आए। जैसे ही नतज का ऐलान हुआ, बहुत सारे वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हुए। इन वीडियोस में उन तलबा पर ज़्यादा फोकस किया गया जिन्होंने इन इम्तहान में आला नंबर से कामयाबी हासिल की। हमारी तरफ से इन सारे तलबा को मुबारकबाद। हमारे आज वीडियो बनाने का मकसद इसके बिल्कुल बरअक्स है। हमने कुछ ऐसे तलबा से बात की जो इन इम्तहान में नाकामयाब करार दिए गए। हमने इन बच्चों से बात की और इनसे इनके वजूहत जानने की कोशिश की कि क्या ऐसे वजूहत रहे जिनकी वजह से ये कामयाबी की मंजिल से कुछ कदम दूर रहे। सर फेल गए त्रे किताब आई रिपेयर इंग्लिश एजुकेशन तो उर्दू ये तो रिजल्ट वो पानुन या वो कैसे सर क्या फीलिंग मतलब सर फीलिंग सर बैड तो सर यो सोचन सर घर क्या घर को जवाब दिमो मतलब वजह क्या फेल सर फेल गजह ये कि सर कोरोना वायरस उस या आर्टिकल 35 टू थाउजेंड नाइनटीनस मे फुट तम पत ये मतलब अस हूँ ये अटेंड कर ऑनलाइन क्लास कहें तम पत मतलब पद कोरोना वायरस ये दोन वर्य अस हूँ पूरे क्लास दिन तम पे सकूल मतलब इतने पे पत जे कि बहुत वन पत 70% मतलब मार्क्स तुम अटेम्प्ट कर सर ये अस गई एग्जाम दिन तथा बराबर हाथ कर रिसेंटली द्रा ट्वेल्थ क्लास रिजल्ट तक रिजल्ट फेल कस कस किताब इंग्लिश उर्दू एजुकेशन बीच पोलिटिकल साइंस अस मतलब घर मजा मतलब खजली गि गान मतलब महनत तय कर हु कर यह कर मतलब अस कर पन खबर कोस कोशिश दोम चीज़ गो कोरोना वायरस अस हूँ पढ़ अस कोचिंग सेंटर गई बंद मतलब अस हूँ पढ़ कहीं कोचिंग सेंटर फीस तो भरम फीस भर मतलब अस फीस वीस थोमुत भरत तुम मतलब तुम द्राय पास वनक वो तुम अस नश नजर मतलब दो किताब रुपये जी सर इंग्लिश और उर्दू आपके घर वालों ने कैसे रिएक्ट किया उन्होंने तो रिएक्ट बहुत बुरा ही किया था बट हमको फेस करना पड़ता है ऐसी चीज़ें जब भी हम सोशल मीडिया यूज़ करते हैं उस वक्त जो ये सक्सेस की न्यूज़ होती है कि फलानी इतने मार्क्स लाए होते हैं इससे घर वाले भी डिमोटिवेटेड और हम भी डिमोटिवेटेड होते हैं। बेटा आपकी जो फ्रेंड सर्कल में बाकी बच्चे रहे हैं या क्लासमेट्स रहे हैं उनके क्या नतज मैं आधे पास है आधे मेरी तरह से सही रहती है बुक से जो पास हुए हैं उनका आपके साथ क्या रवैया है रिजल्ट के बाद कुछ खास ही नहीं है वो भी दूसरी नज़र से देख रहे हैं अभी ये फेलियर है। बेटा आपके पापा क्या करते हैं जो फार्मर है सर खेती बाड़ी और वो 90 डेज वर्क है ना सर जैसे कि ये ब्लॉक वाले जो काम देते हैं उनके साथ जाते हैं तो आप कोचिंग करते थे किसी कोचिंग सेंटर जी सर जाते थे तो बेटा वहाँ पे कितनी फीस थी आपकी सर 13 अराउंड 15,000 तो हमने पे की थी तो उसके बाद वायरस खास नहीं दिए सर सर अस सिर्फ यही बैड हो ये मतलब तक करो ना मेहनत कहीं तक करो हो तक करो ये सर अस यही वन कि मतलब तक करो ना मेहनत कहीं बाकी मतलब सर अस सत मतलब डिमोटिवेट गर सर तुम हायर क्लास मे पढ़ा सर तम खर पे सर फीस वगैरह वह सर यह तिंद खर एवेलेबल थ सर ओतान करो वे सर घर की काम हो ये मतलब हेल्प करो पापस क्योंकि पाप हे मतलब कुछ दिन सो तिंद खर्चा तुल तेल पे मतलब सर अस तम मतलब नरुन पापस मतलब मजूद दह कर ताकि मतलब तिंद पढ़ाई तो पक सर ब्रो रिजल्ट द्रावन गिंद मतलब गर बसान अस मतलब पान तो परेशानी अलबत् मतलब गरिका सपोर्ट वो तुम्हें गरिक मतलब हमत हार मैसेज क्या नाकामयाब रूद एग्जाम अस तुम वन मतलब मेहनत करो इनशा तल मतलब हमत हार इनशा तल अब आपका रिजल्ट आ गए हैं आपको कोई प्लान है रिवॉल्यूशन फॉर्म भरने का या कुछ कितने मार्क्स पेंडिंग मतलब थे आपके लिए बहुत कम पेंडिंग थी बट मैं नहीं भरूंगा
क्योंकि मैं नेक्स्ट ईयर फॉर्म भरूंगा, उसके लिए मैं प्रिपेयर रहूंगा इंशाल्लाह। वन क्या फ्यूचर प्लान्स क्या शो हैं इंशाल्लाह? नेक्स्ट टाइम छ सर, नेक्स्ट ईयर्स में इंशाल्लाह उम्मीद कि वथो बी इंशाल्लाह मेहनत करूं हार्ड वर्क की जरूरत। یمن کیا میسج چھو تۄہہِ گژھان دیُن یِم فیلیر چھِ تُہٕنٛدۍ پٲٹھۍ؟ سر اَمہِ تھرٛوٗ چھُس بہٕ یژھان سارنٕے مسیج دِتھ کہِ مطلب یِم تُہٕنٛدۍ پیرَنٹٕس چھِ تِمَن پَزِ مطلب یُن یِمَن تھوڑا اٮ۪نکوریج دیُن، یِمَن پَزِ اِنَسپایر تھوڑا کَرُن، یہِ نہٕ کہِ مطلب یہِ گوٚژھ نہٕ وَنُن یِمَن کہِ یہِ تۄہہِ گٔیوٕ فیل، تۄہہِ کٔرٕن اِنسَلٹ، یہِ گوٚژھ نہٕ وَنُن کینٛہہ، اَمہِ سۭتۍ چھِ گژھان ڈِماٹِویٹ سٹوٗڈَنٛٹ۔ ہم بھی آپ جیسے مطلب لوگوں کو لائک کرتے ہیں کیونکہ جو ہم جیسے نابکار جو مطلب ہمارے رزلٹ نکلا ہے کیونکہ ہمیں ہر کوئی مطلب نیچ نظر سے دیکھ رہا ہے، کیونکہ تب سے ہم آپ کو بہت شکریہ کرتے ہیں کیونکہ آپ جیسے انسان ہمارے پاس آتے ہیں کیونکہ ہماری حال چال پوچھتے ہیں، اس کے لیے ہم تھینکس آپ کو کرتے ہیں۔ جو ہم ہیں ہمارے پاس کوئی نہ آتے ہیں نہ پوچھتے ہیں، مطلب آپ جیسے لوگوں کو ہم بہت لائک کرتے ہیں کیونکہ جو ہمارے پاس آتے ہیں اور ہمارے وشواس کو بڑھاتے ہیں۔ یہ تھے کچھ بہادر بچے جنہوں نے ہم سے بات کی اپنی ناکامیابی کے بارے میں۔ میں ان کو بہادر اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ بہادر انسان ہی اپنی ناکامیابی کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ ان کے جو فیوچر پلانز ہیں ان سے یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ ہمت نہیں ہارے ہیں اور نہ ہی ہارنی چاہیے۔ اگر ہم ایک کامیاب انسان سے اس کی کامیابی کے بارے میں پوچھیں تو وہ بھی بتائے گا کہ اس کامیابی کے لیے اس نے کتنی ناکامیابی آج تک جھیلی ہے۔ جب کوئی بچہ اچھے نمبرات سے کامیاب ہوتا ہے تو وہ کیمرا کو فیس کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، لیکن یہ بچے بہادر ہیں اور اپنی فیلئر کو بالائے طاق رکھ کر انہوں نے کیمرا کو فیس کیا۔ انہوں نے اپنی آئیڈینٹی ریویل کرنے کے لیے بھی اجازت دی تھی، لیکن ہم نے پھر بھی ان کے چہرے کو اس لیے بلر کیا ہے تاکہ ہمارا سماج ان کو نیچ نظر سے نہ دیکھے۔ ان سے بات کر کے یہ بھی معلوم ہوا کہ ان کے گھر والوں کا رویہ ان کے امتحانات کے نتائج آنے سے پہلے اور آنے کے بعد کتنے بدل چکے ہیں، یا ان کے فرینڈ سرکل میں جو دوست کامیاب ہوئے ہیں ان کا رویہ کیسے بدل گیا ہے امتحانات کے نتائج آنے کے بعد۔ ہماری یہی والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کے ساتھ وہی رویہ رکھے جیسا وہ پہلے ان کے ساتھ کیا کرتے تھے۔ ان کے چاہے کچھ بھی وجوہات رہے ہوں، جیسے انہوں نے آرٹیکل 370 کے ٹوٹنے کی وجہ بتائی، COVID-19 کی وجہ بتائی، 2G انٹرنیٹ کی وجہ سے جو یہ آن لائن کلاسز جوائن نہیں کر پا رہے تھے وہ وجہ بتائی، لیکن ہمیں ان کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، ان کو دلاسا دینا ہے۔ ان کے والدین اور ان کے فرینڈ سرکل میں جتنے بھی فرینڈس آتے ہیں ان کو آج ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، کیونکہ اگر آج یہ ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے تو شاید کل کو یہ ان کے لیے ایک ناسور بن سکتا ہے۔ جیسے کہ بہت سارے بچے ابھی ڈرگ ایڈکشن میں ایسے پھنس گئے ہیں کہ نکلنے کا نام نہیں لے رہے۔ ان ناکامیاب امیدواروں میں بہت زیادہ امیدوار وہ ہیں جن کو اپنا گھر چلانا پڑتا ہے، اپنے والد صاحب کے ساتھ ان کا ہاتھ بٹانا پڑتا ہے، جو بھی زمینداری ان کو ملتی ہے ان کو کرنی پڑتی ہے، محنت مشقت پورے سال کرنی پڑتی ہے اور اپنے گھر کو چلانا پڑتا ہے۔ ایسے وقت میں والدین کو اپنے بچوں کی بات سننی چاہیے، کیونکہ ان کے دل پہ ایک بوجھ ہوتا ہے جو وہ ہلکا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کسی سے اپنی پرابلم شیئر نہیں کر پاتے۔ ان کو دلاسا دینا چاہیے کہ آگے کی زندگی صرف اتنی ہی نہیں ہے کہ ایک بار فیل ہوئے تو ہم فیل ہو گئے، زندگی ابھی اور بھی ہے۔ جیسے اقبال صاحب فرماتے ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے۔ ایون قرآن کی ایک آیت ہے، انما العسر یسرا، جن کے معنی ہیں بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ ایسے ہی آج ان طلبہ کا بھی مشکل وقت ہے تو رب کا وعدہ ہے کہ ان کے ساتھ بھی آسانی ہوگی، بے شک یہ بھی ایسا کچھ اچیو کریں گے جو انہوں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا ہوگا۔ ہم پر امید ہیں کہ ان کے والدین ایک دن ان پہ فخر کریں گے آنے والے وقت۔ آپ کو چھوڑ جاتے ہیں علامہ اقبال کے ایک شعر کے ساتھ جو یہ ہے، گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے۔ دیجیے اجازت کیمرہ مین عامر زاہد کے ساتھ، میں شاہین کوئی ملک، کشمیر پریس۔